बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 3-4 दिन से बाज़ अहम सरकारी दफातर और कुछ सियासी हलकों में ये क़ियास आराई चल रही है कि मार्शल लॉ लगने वाला है। ये क़ियास आराई का लफ्ज़ मैंने इसलिए इस्तेमाल किया कि ये बात पेश गोई के अंदाज में नहीं की गई, बल्कि शक व शुबा के अंदाज में की जा रही है। और इसका आगाज़ मोहतरम नजम सेठी साहब के एक प्रोग्राम से हुआ, जिसमें उन्होंने इस बात का खदशा ज़ाहिर किया, यानी उनके प्रोग्राम का या उनकी थ्योरी का खुलासा ये था कि अगर मुल्क में अदम इस्तेहकाम की सूरत हाल बढ़ती रही, इसी तरह इसमें इजाफा होता रहा, तो फिर ये नागुज़ीर हो सकता है कि मार्शल लॉ लगा दिया जाए और इसका सबसे ज़्यादा नुकसान इमरान खान को होगा। हालांकि अगर मार्शल लॉ लगता है तो किसी एक फरीक को नहीं, पूरे मुल्क को नुकसान होता है। तो मार्शल लॉ लगाने की जो वजूहात है, एक तो ये बताई जा रही है कि सियासी अदम इस्तेहकाम से बचने के लिए अगर ये सूरत हाल ख़तरनाक हो जाती है, क्योंकि इस वक्त ये इदारे समझते हैं कि मुल्क की मईशत मज़ीद किसी धचके का बोझ नहीं उठा सकती और इस्तेहकाम के लिए फिर ये मुदाखलत मुमकिन हो सकती है। कुछ लोग तो ये भी बता रहे हैं कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब अमेरिका गए हैं, तो वहाँ दरअसल उन्होंने मार्शल लॉ लगाने की इजाज़त ली है। और ठीक है, ये नजम सेठी साहब का तज्ज़िया और इसकी तायद करने वाले बहुत सारे लोग हैं। सीनियर सरकारी अफसरों में भी ये बात हो रही है। कुछ बाखबर किस्म के सहाफ़ियों में भी, जिनकी तादाद कुछ ज़्यादा नहीं है, लेकिन बहरहाल वो उनकी कुछ न कुछ गिनती है, वो भी इसी तरह की बातें कर रहे हैं। और बाज़ ने तो जनरल बाजवा साहब के कल वाले खिताब में जो उन्होंने परेड में किया कैडेट्स की, उसमें जो कहा कि कोई मुल्क या किसी ग्रुप को, किसी मुल्क या किसी ग्रुप या किसी भी ताकत को हम ये इजाज़त नहीं देंगे कि वो पाकिस्तान में सियासी या मुआशी अदम इस्तेहकाम पैदा कर सके। तो इसको भी इसी रंग में लिया जा रहा है कि ये गोया कि एक दीबाचा है आने वाले हालात का, और उन्होंने पहले से ख़बरदार कर दिया और ये फ़ज़ा बनाई जाएगी कि मुल्क चूँकि अदम इस्तेहकाम की तरफ बढ़ रहा है, इसकी ज़िंदगी और मौत का मसला बन गया है। तो इसलिए अज़ीज़ हमवतनों, उसके बाद की कहानी आपके समझ में आ जानी चाहिए, ये उनकी तरफ से कहा जा रहा है। लेकिन इस तज्ज़िये से मुझे तो इख्तिलाफ़ है। पहली बात यह है कि ये जो अमेरिका जाकर वहाँ मार्शल लॉ की इजाज़त लेने की थ्योरी है, इसमें मैं वज़न नहीं समझता, क्योंकि अमेरिका में इस वक्त डेमोक्रेट गवर्नमेंट कर रहे हैं, उनकी हुकूमत है, उनका सदर है जो बाइडन। तो अमेरिका की डेमोक्रेट पार्टी किसी भी ऐसी रियासत को इमदाद नहीं करती जहाँ मार्शल लॉ लग जाए, और ऐसा सिर्फ रिपब्लिकन्स की हुकूमत में होता है। रिपब्लिकन्स की हुकूमत ना हो तो मार्शल लॉ, ये नहीं कि मार्शल लॉ लग नहीं सकता, मार्शल लॉ लग सकता है। पिछली मरतबा जब परवेज़ मुशर्रफ ने मार्शल लॉ लगाया था तो अमेरिका पर डेमोक्रेट्स की हुकूमत थी, लेकिन वो जाने वाली थी, सदर बिल क्लिंटन उस वक्त थे, तो वो जो हुकूमत जाने वाली थी। और उन्होंने जब मार्शल लॉ लगा तो पाकिस्तान के साथ जो तर्ज अमल बरता वो आपके सामने है। वो तो परवेज़ मुशर्रफ की खुशकिस्मती ये हुई कि उसके बाद ये रिपब्लिकन आ गए, और फिर वो जो हादसा हो गया वर्ल्ड ट्रेड सेंटर का, उसके बाद अमेरिका को पाकिस्तान की ऐसी ज़रूरत पड़ गई जिसमें फ़ौजी हुक्मरान अवाम की मर्ज़ी के बरक्स यकतरफा फैसले करके सब कुछ अमेरिका के हवाले कर सके, और परवेज़ मुशर्रफ ने सब कुछ अमेरिका के हवाले किया। लेकिन अब इसमें एक नुक्ता ये है कि उस वक्त 9/11 की जो सूरत हाल थी, अमेरिका ने एक दहशतगर्दी की जंग शुरू कर दी अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़, और वो हुकूमत थी रिपब्लिकन्स की, जिन्होंने इससे पहले भी इराक़ में 2 मरतबा मुसलमानों के ख़िलाफ़ एक कत्लेआम का ड्रामा रचाया था। तो रिपब्लिकन्स की ये सोच भी है, और वो मुसलमान दुश्मनी में जो शोहरत रखते हैं वो नाकाबिल तरदीद भी है, और उसकी वजाहत की भी ज़रूरत नहीं। हर कोई जानता है कि रिपब्लिकन्स जो है वो मुसलमानों के बारे में क्या नज़रियात रखते हैं, और वो सहयूनियों के अक़ीदतन भी इत्तेहादी हैं। अक़ीदतन इस तरह कि उनका अक़ीदा ये है कि हज़रत मसीह की आमद सानी तब तक मुमकिन नहीं है जब तक वो सोलोमन टेम्पल ऑफ सोलोमन, यानी हैकल सुलेमानी, मतलब ये है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपनी नबूवत और हुकूमत के दौर में जो मस्जिद बनाई थी यरूशलेम में, उसको फिर बाद में ढा दिया रोमनों ने,
दो मरतबा ढाया गया। एक मरतबा पहले वक्त नसर की हुकूमत ने ढाया, फिर इन्होंने ढाया। तो लेकिन वो उनका अकीदा है ये इन ईसाइयों का जो कि रिपब्लिकन के साथ इश्तराक किए हुए हैं, बल्कि उन्हीं की नुमाइंदगी करती है रिपब्लिकन पार्टी, कि हैकल सलेमानी बनना ज़रूरी है ताकि हज़रत यसू मसीह की आमद सानी मुमकिन हो सके। और हैकल सलेमानी तब बनेगा जब वहाँ से फ़लस्तीनियों का वजूद ख़त्म कर दिया जाएगा। डेमोक्रेट्स का ऐसा कोई अकीदा नहीं है। तो वो अब मुशर्रफ की जो खुशकिस्मती थी कि उसामा बिन लादेन ने अमेरिका में एक एक्शन करा दिया, उसको अमेरिका को एक बहाना मिल गया, उसने अफ़गानिस्तान को भी मलिया-मेट कर दिया, अल-कायदा को भी मलिया-मेट कर दिया, और परवेज़ मुशर्रफ ने अमेरिका से मिलकर पाकिस्तान को भी मलिया-मेट कर दिया। तो ये सारा चक्कर उस वक्त चला था। इस वक्त के जो हक़ायक़ हैं, नंबर एक नोट कीजिए कि एक तो अमेरिका में डेमोक्रेट हैं जो किसी मार्शल लॉ की हुकूमत की हमायत नहीं कर सकते, और दूसरी बात यह है कि अमेरिका को इस वक्त कोई किसी भी महाज पर पाकिस्तान की वैसी ज़रूरत नहीं है कि यहाँ वो मार्शल लॉ लगवा कर अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले करवा सके। यानी अगर अफ़गानिस्तान का इशू जो था उसकी अब शक्ल इतनी चेंज हो गई है कि अमेरिका ने उनको कबूल कर लिया है, इस गुंजाइश के साथ कि अगर कभी अल-कायदा सर उठाने की कोशिश करे या अल-कायदा जैसा कोई और ग्रुप सर उठाने की कोशिश करे, तो गल्फ़ में पड़ोसी मुल्कों में मौजूद ड्रोन तैयारों के अड्डों के ज़रिए से उनको टारगेट करके मकसद हासिल कर लिए जाए। वो ऑल आउट वार और कब्ज़े की अमेरिका की पॉलिसी में कोई अब जगह इसकी नहीं रही है, इसलिए पाकिस्तान की ज़रूरत भी नहीं है। और जनरल बाजवा साहब के इस दौरे का चुनांचे कोई ताल्लुक़ इस बात से नहीं हो सकता कि वो मार्शल लॉ लगाने की इजाज़त लेने गए, और अगर मार्शल लॉ लगाने की इजाज़त लेनी होती उन्होंने तो फिर वो इससे पहले ले चुके होते, या पाकिस्तान में हालात ज़्यादा ख़राब थे। अब तो पाकिस्तान की जो मईशत है वो हमें वाज़े तौर पर पटड़ी पर चढ़ती हुई नज़र आती है। हालात अच्छे नहीं हैं, हालात बहुत ख़राब हैं, महंगाई मुसलसल बढ़ रही है, इन्फ्लेशन भी बढ़ रही है, लेकिन ये है कि मईशत के बिल्कुल कुएँ में जा गिरने का जो यकीनी किस्म का ख़तरा पैदा हो गया था उससे बात टल गई है। डॉलर नीचे आ रहा है और इससे उम्मीद पैदा होती है कि इसके नतीजे में अगर हुकूमत भी कुछ एक्टिव इक़दामात करें तो महंगाई की शरह में भी कमी आ सकती है। पाकिस्तान को आलमी तन्हाई से निकालने के लिए जो कोशिशें शहबाज शरीफ ने की हैं, और उनसे ज़्यादा जो कोशिशें बिलावल भुट्टो ने बतौर वज़ीर ख़ारजा की हैं, वो उनके समरात हमें मिलते हुए नज़र आ रहे हैं। इमरान ख़ान ने पाकिस्तान को तन्हाई में डाल दिया था, आलमी तन्हाई में। चीन हो, तुर्की हो, सऊदी अरब हो, कतर हो, अमारात हो, अमेरिका हो, कोई मुल्क ना तो हमें मदद देने के लिए तैयार था, ना हमसे सीधे मुंह बात करने के लिए तैयार था। वो सारा सिलसिला अब ख़त्म हो गया है। चुनांचे अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा बदज़न्नी करना चाहें, क्योंकि आजकल बदज़न्नियों का मौसम है, हर कोई कर रहा है, तो हम भी चलो एक छोटी सी बदज़न्नी कर लेते हैं। और वो ये हो सकती है कि बाजवा साहब असल में एक्सटेंशन चाहते हैं और अमेरिका से मंजूरी लेने के लिए गए थे। ये बदज़न्नी मुमकिन है, लेकिन प्रैक्टिकली ये भी गलत है, क्योंकि अमेरिका ने शहबाज शरीफ को आर्डर करके बाजवा साहब को एक्सटेंशन नहीं दिलवानी। इससे ज़्यादा ताकतवर मैसेज खुद जनरल बाजवा शहबाज शरीफ को दे सकते हैं कि मुझे एक्सटेंशन दो। वो शहबाज शरीफ की मर्ज़ी है दे दें, ना मर्ज़ी है ना दें, लेकिन ये काम वो अमेरिका से कराने क्यों जाएंगे, वो जबकि पाकिस्तान में बैठकर शहबाज शरीफ और जरदारी दोनों से मिलकर वो एक्सटेंशन हासिल कर सकते हैं। तो फिर अमेरिका वो क्या लेने गए थे? मेरा अपना ज़ाती ख्याल है कि अमेरिका वो इसलिए गए थे, ये उनके उस मुहिम का हिस्सा दोइम आप समझ लीजिए। पहले हिस्से में उन्होंने सदर जो बाइडन को फ़ोन किया था और दूसरे अमेरिकी हुकाम को भी फ़ोन किया था कि IMF से कहकर कर्ज़ मंजूर कराएं। जो IMF ने पाकिस्तान की जो किस्त थी कर्ज़े की वो रोक ली थी, और अगर IMF ने ये किस्त जारी की है तो उसमें जहां पाकिस्तान में सिविलियन सेटअप की बहाली, क्योंकि इमरान ख़ान का सेटअप सिविलियन नहीं था, ये आप समझ लीजिए, तो उसका किरदार था। वहाँ जनरल बाजवा की टेलीफोन डिप्लोमेसी का भी इसमें दखल था। अगर जनरल बाजवा अमेरिका फ़ोन ना करते तो पाकिस्तान में सियासी तौर पर जो एक खला पैदा हो चुका था, अमेरिका से बात करने वाला ही कोई नहीं था। अब आप इस बात को कहें कि जनरल बाजवा को ये हक़ नहीं था, इख्तियार नहीं था कि वो फ़ोन करें, इस बहस में
آپ ضرور حصہ لیں، لیکن جو امر واقعہ ہے وہ یہ ہے کہ اگر جنرل باجوہ فون نہ کرتے تو امریکہ نے وہ قسط نہیں دینی تھی۔ اور اس وقت جو جنرل باجوہ نے امریکی حکام سے ملاقاتیں کی ہیں وہ اسی ایڈونچر کا دوسرا حصہ ہے۔ وہ پاکستان کے لیے معاشی طور پر اور سفارتی طور پر بھی اپنا حصہ ادا کرنے کی انہوں نے کوشش کی ہے۔ انہیں یہ کرنی چاہیے کوشش یا نہیں کرنی چاہیے، ان کا اختیار ہے یا نہیں ہے، یہ بحث اپنی جگہ ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو کر رہے ہیں اس کا تعلق اسی بات سے ہے کہ پاکستان کو معاشی طور پر کچھ مدد ملے۔ اور اس کے بعد آپ دیکھیے کہ ورلڈ بینک نے بھی امداد دے دی، ہمیں قرضہ دے دیا ہے۔ امداد ہی کہتے ہیں، جب آدمی مجبور ہو تو اسے جب قرض دیا جاتا ہے، چاہے وہ زیادہ شرح سود پر ہی دیا جائے، اسے مدد ہی سمجھا جاتا ہے۔ تو ناظرین، یہ میرا نقطہ نظر ہے، اور تجزیے غلط ہوتے رہتے ہیں۔ نجم سیٹھی صاحب نے جون میں ایک تجزیہ کیا تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ جون میں جب بجٹ پاس ہو جائے گا تو پھر اس حکومت کی ضرورت نہیں رہ جائے گی، یعنی شہباز شریف کی حکومت کی ضرورت نہیں رہ جائے گی، اور اگلے ہی مہینے یعنی جولائی میں کیئر ٹیکر گورنمنٹ بن جائے گی۔ تو میں نے اس وقت بھی اس تجزیے سے اختلاف کیا تھا اور کہا تھا کہ حالات اس طرح کے نہیں ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت کیئر ٹیکر گورنمنٹ بنانے کا کوئی فائدہ نظر نہیں آتا ہے۔ اور میں نے یہ دلیل بھی دی تھی کہ اس کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو پی ڈی ایم کی حمایت حاصل نہیں ہوگی، تو جس کیئر ٹیکر سسٹم کو اتنے بڑے الائنس کی حمایت حاصل نہ ہو وہ کیسے بن سکتی ہے۔ تو یہ ماشاء اللہ کا جو نظریہ ہے، تھیوری ہے، یا جو امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں یا جو خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں، ان کو آپ اس سارے تناظر میں دیکھیے تو میرا خیال ہے کہ آپ بھی اتفاق کریں گے کہ ایسا کوئی امکان نہیں ہے۔ اور جو جنرل باجوہ صاحب نے کل خطاب کیا اور اس میں انہوں نے کہا کہ عدم استحکام کی اجازت نہیں دی جائے گی، اس میں انہوں نے لفظ استعمال کیا کسی گروہ کو، گروپ یعنی گروہ، تو وہ میسج بڑا کلیئر ہے پاکستان کی سیاسی صورتحال میں۔ عمران خان کی اس وقت کوشش ہے کہ پنجاب کو وفاق سے ٹکرا دیا جائے، اور یہ مونس الائی کے ذریعے وہ اس طرح کے احمقانہ حرکات کر رہا ہے، مثلا جیسے رانا ثناءاللہ کے وزیر داخلہ کے وارنٹ جاری کر دیے، اور آئی جی اسلام آباد کو اینٹی کرپشن پنجاب نے طلب کر لیا کہ آ کے صفائی دو۔ تو یہ ایک ٹکراؤ کی کیفیت ہے، اس سے بڑھ کر عدم استحکام اور کیا ہوگا۔ بے نظیر بھٹو صاحبہ وزیر اعظم تھی اور نواز شریف صاحب پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے، تو اس وقت وفاق اور پنجاب میں ٹکراؤ پیدا ہو گیا تھا، لیکن وہ ٹکراؤ بھی اس طرح کا نہیں تھا جس طرح کہ یہ کر رہے ہیں کہ وزیر داخلہ کے وارنٹ جاری ہو گئے۔ یہ احمقانہ حرکت ہے، ایک شرارت ہے، اور پھر آئی جی اسلام آباد کو طلب کر لیا گیا اور دوسری دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ تو ان دھمکیوں کا تعلق جو ہے، ان کوششوں کا تعلق جو ہے عمران خان کی سازش سے ہے، اور عمران خان کی سازش ماضی میں ناکام ہوئی ہے، اور ایک حالیہ سازش بہت بڑی ناکام ہوئی ہے جس پر اسد طور صاحب نے جو 2 دن پہلے ایک حادثے کا شکار بھی ہو گئے، اور لیکن یہ ہے کہ ان کی گاڑی تباہ ہو گئی اور وہ خود اللہ کے فضل سے بچ گئے۔ تو انہوں نے ایک بڑی خطرناک اور بڑی کلیئر کٹ خبر دی تھی، جس کی تصدیق ایک آڈیو لیک کرنے والے صاحب نے اپنے ٹویٹ میں بھی کر دی انڈائریکٹ طریقے سے۔ اسد طور صاحب کی خبر تھی کہ یہ جو پردیسی چائے والا ہے، یہ 20 چھٹیاں لے کر اس نے سازشیں شروع کر دی، اور بظاہر جو ہے وہ ان کا تعلق جو میں نے سمجھا ہے کہ وہ کیا سرگرمی ہو سکتی ہیں، تو وہ لانگ مارچ کے لیے مددگار تھے، اور پلان پھر یہ بھی تھا کہ فوج کے اندر سے بغاوت کرا دی جائے، جو میں نے کل اپنے ولاگ میں ذکر کیا اور دوسروں نے بھی کیا۔ اور تصدیق اس کی اس طرح ہوئی کہ ولاگر نے کہا کہ ایک جنرل اور ایک اسلام آباد ہائی کورٹ کا جسٹس اور عمران خان، تینوں کی ملاقات اسلام آباد کی ایک شاہراہ پر گاڑی میں ہوئی۔ اس میں اطہر من اللہ صاحب کو یہ ڈیوٹی دی گئی کہ آئی ایس آئی وغیرہ کے دفاتر پر حملے کیے جائیں گے، انارکی کو ہوا دی جائے گی، جو لوگ پکڑے جائیں گے آپ نے ان کی ضمانت کرنی ہے۔ اب یہ ٹویٹ جو ہے یہ کس حد تک سچا ہے، کس حد تک سچا نہیں ہے، لیکن اس سے لنک اسد طور والی سٹوری سے لنک بنتا ہے۔ اور ویسے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو اس ٹویٹ کی تردید کرنی چاہیے تاکہ ایک غلط تاثر نہ جائے۔ لیکن بہرحال کچھ چیزیں چل رہی ہیں سپریم کورٹ میں، جس طرح کے معاملات چل رہے ہیں، کہ جس طرح انہوں نے کھل کر کہا ہے کہ فیصل ولولہ صاحب کی نااہلی کے بارے میں کہ کسی کو عدالت کے سوا کسی کو اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ نااہل کر سکے۔ مطلب یہ ہے کہ عمران خان کو اگر الیکشن کمیشن نااہل کرنا چاہتا ہے تو اس کا رستہ بند کر دیا جائے، اور فیصل ولولہ کو بھی تاحیات نااہلی سے بچا لیا جائے۔ اس طرح کی چیزیں لگ رہی ہیں، اور لیکن دوسری طرف سے بھی دباؤ چل رہا ہے۔ مثلا
پہلے تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے خط لکھا تھا چیف جسٹس کو، اب 2 اور ججوں جسٹس منصور صاحب نے اور جسٹس طارق مسعود صاحب نے بھی خط لکھ دیا ہے کہ آپ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس کیوں نہیں بلا رہے، جبکہ 11 مہینے ہو گئے، ججوں کی 5 اسامیاں خالی ہیں اور سپریم کورٹ نامکمل ہے۔ یہ دونوں معزز جج حضرات جو ہیں جوڈیشل کمیشن کے باقاعدہ اور باضابطہ رکن ہیں، تو یہ چیزیں بھی چل رہی ہیں۔ تو عمران خان یہ شرارتیں کر رہا ہے اور عدم استحکام پیدا کرنے کی پوری سازش بھی کر رہا ہے۔ تو جنرل باجوہ صاحب کا میسج اسی عدم استحکام کی طرف تھا، اور اس سے آپ یہ بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان میں عدم استحکام، معاشی تباہی اور سیاسی تباہی دونوں میں کسی دشمن ملک کا ہاتھ ہے، کیونکہ جنرل باجوہ صاحب نے جو الفاظ استعمال کیے اس میں کہا تھا کہ کسی ملک کو یا کسی گروہ کو اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ پاکستان میں اس طرح کی صورتحال پیدا کرے۔ تو مطلب یہ ہے کہ یہ جو لانگ مارچ کا سلسلہ چل رہا ہے، اس کا مقصد عدم استحکام کی سازش کے خلاف کچھ نہیں، اور یہ جو ایک سازش تھی عمران خان کی جس کا یہ ذکر اسد طور صاحب کے حوالے سے میں نے کیا، وہ بھی ناکام ہو گئی، اور اس ناکامی کے بعد یہ خطاب جو ہے یہ عمران خان کے لیے دوسرا دھچکا ہے۔ اور تیسری خبر یہ ہے عمران خان کے خلاف منی لانڈرنگ کے حوالے سے وہ ثبوت مل گئے ہیں جن کے بعد ان کی گرفتاری عمران خان کی محفوظ ہو جائے گی۔ محفوظ سے مراد یہ ہے کہ کچی پکی گرفتاری جس پر فوری ضمانت ممکن ہو سکے ویسی نہیں، پکا ہاتھ ڈالنے کے لیے گراؤنڈ مل گئی ہے۔ یہ بڑی خبر ہے، یہ خبر بتانے کی ضرورت نہیں کہ یہ 2 افراد جو پکڑے گئے تھے، ایک تو وہ تھا ڈبل سی جس کو گرفتار کیا گیا ہے، سیف اللہ نیازی، اس کا نام ڈبل سی ہے۔ ڈبل سی سے مراد ہے کرونک کریمنل، یہ بہت پرانے زمانے سے کرائم کی وارداتیں کرتا آ رہا ہے، اور عمران خان کی منی لانڈرنگ کا یہ بہت بڑا حصہ تھا۔ تو خیر اس کہانی کو چھوڑتے ہوئے میں یہ صرف خبر دے رہا ہوں کہ وہ ثبوت مل گئے ہیں، اور ایسے ثبوت مل گئے ہیں کہ جن کی شاید حکومت کو یا تو توقع نہیں تھی یا حکومت ان کو تلاش کر رہی تھی، تو وہ چیزیں مل گئی ہیں۔ اور ناظرین آخر میں یہ بتا دوں کہ یہ تاثر کہ فوج کمزور پڑتی دکھائی دے رہی ہے یہ ٹھیک نہیں ہے۔ عمران خان نے فوج کے خلاف جو مہم چلائی، بکواس کی، اس کی تفصیل بتانے کی ضرورت نہیں، تو اس پر فوج کی خاموشی کا مطلب یہ نہیں تھا کہ وہ خاموش ہے، بلکہ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ کسی فیصلے پر پہنچ رہی تھی، اور عمران خان کے سرگرمیوں، ان کی ریکارڈ شدہ آڈیوز اور دوسری ایکٹیویٹی جس میں شوکت ترین والا معاملہ بھی شامل ہے، جس میں شہباز گل والا معاملہ بھی شامل ہے، جس میں اور بہت ساری چیزیں شامل ہیں، انہوں نے مناسب فیصلے پر پہنچنے میں بھرپور مدد کی ان چیزوں نے، اور وہ کسی فیصلے پر پہنچ گئے ہیں۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔